कंपनी या इदारा जितनी प्रोडक्ट्स या सर्विसेज फरोख्त करती है, जितनी मार्केटिंग या एडवर्टाइजमेंट करती है, बैरूनी दुनिया से जितनी भी कम्युनिकेशन करते हैं, दरअसल सब इस इदारे और कंपनी का विजन कम्युनिकेट करते हैं। Speak clearly and you should be clearly understood. वाज़िह बोलिए, आपको वाज़िह तौर पर समझा जाएगा। कोई भी इदारा या कंपनी गोल्डन सर्कल की 3 डायमेंशनल कोन की शक्ल में जाहिर किया जाता है और इस इदारे का निजाम एक और निजाम पर बेस है और वो है मार्केट प्लेस। मार्केट प्लेस दरअसल तमाम कस्टमर्स, पोटेंशियल कस्टमर्स, तमाम प्रेस, शेयर होल्डर्स, तमाम कंपीटिटर्स, सप्लायर्स और कैपिटल से बनती है। ये सिस्टम फितरी तौर पर एक डिस्पर्स और गैर मुनज़्ज़म है। वट की सतह पर कोई भी इदारा जो कि एक मुनज़्ज़म सिस्टम है, मार्केट प्लेस यानी गैर मुनज़्ज़म सिस्टम से मिल जाता है। तो वट की सतह पर इदारा जो कुछ कहता है या करता है तो इस इदारे का विजन बैरूनी दुनिया तक पहुंचाता है। कंपनी या इदारा जितनी प्रोडक्ट्स या सर्विसेज फरोख्त करती है, जितनी मार्केटिंग या एडवर्टाइजमेंट करती है, बैरूनी दुनिया से जितनी भी कम्युनिकेशन करते हैं, दरअसल सब इस इदारे और कंपनी का विजन कम्युनिकेट करते हैं। अगर लोग किया यानी व्हाट नहीं खरीदते और वाई यानी क्यों खरीदते हैं तो इसलिए ये कम्युनिकेशन वाई की सतह पर होती है। तो यहाँ वाज़िह तौर पर ये पता नहीं चल पाता कि ये कंपनी क्यों कायम है और इसी तरह लोगों को मुतासिर करने की सलाहियत भी बहुत ही पेचीदा हो जाती है। जब कंपनी छोटी होती है तो ये इतना बड़ा मसला नहीं होता क्योंकि कंपनी और इदारे का फाउंडर खुद लोगों से कम्युनिकेट करता है और काबिल एतमाद हाउ टाइप के अपराध बहुत कम होते हैं और फाउंडर को खुद बड़े बड़े फैसले करने पड़ते हैं। फाउंडर यानी लीडर खुद बाहर निकलता है और कस्टमर से बात करता है और अपने प्रोडक्ट सेल करता है और सब नहीं तो ज्यादातर मुलाजिम खुद रखता है। अलबत्ता जैसे जैसी कंपनी या इदारा तरक्की करती है तो लोग शामिल हो जाते हैं और सिस्टम और प्रोसेसेस बनना शुरू हो जाता है और एक फर्द और इंडिविजुअल का मकसद और विजन रफ्ता रफ्ता इंस्टीट्यूशन बनता चला जाता है और इदारे की 3 डायमेंशनल त्रिकोण की शक्ल बनती चली जाती है। जो इदारा ग्रो करता है तो लीडर का किरदार भी बदलता रहता है। वो अब मेगाफोन और आवाज लगाने वाला नहीं रह जाता, अब वो इस मैसेज का सोर्स बन जाता है कि जो मैसेज और विजन मेगाफोन के जरिए स्प्रेड किया जाता है। जब इदारा या कंपनी छोटी होती है तो वो फाउंडर की शख्सियत के गिर्द घूमती है। इसमें कोई बहस नहीं कि फाउंडर की शख्सियत ही कंपनी की शख्सियत होती है। तो फिर किसी कामयाब इदारे या कंपनी के बारे में हमारी सोच क्यों बदलती है? स्टीव जॉब और एप्पल कंपनी के पीछे मौजूद आदमी में क्या फर्क है? कुछ भी नहीं। जो कंपनी या इदारा ग्रो करता है तो सीईओ की रिस्पांसिबिलिटी वाई यानी मकसद को सिंबल बनाना होता है और इसे रफ्ता रफ्ता आगे बढ़ाना होता है और इसके बारे में बात करना होता है और इसकी एडवर्टाइजमेंट और प्रीचिंग करनी होती है और कंपनी और इदारे के विजन को सिंबल बनाना होता है। वो इंटेंशंस होते हैं और कंपनी क्या कहती है और करती है वो इसकी आवाज होती है। मार्टिन लूथर किंग जूनियर की सिविल राइट्स मूवमेंट की तरह लीडर का काम मामला तय करना नहीं होता बल्कि इंस्पायर करना होता है। ऐसा ऐसा इदारा जब ग्रो करता है तो लीडर को जाहिरी तौर पर सेपरेट किया जाता है। कंपनी क्या करती है और कैसी करती है इससे लीडर को दूर कर दिया जाता है, हत्ता कि वो आउटसाइड मार्केट से बिल्कुल डिटेच किया जाता है। इदारों के लीडर से ये सवाल करना मुझे बहुत पसंद है कि आपकी सबसे बड़ी तरजीह क्या है? इदारे के साइज और स्ट्रक्चर के एतबार से मुझे आमतौर पर 2 जवाब मिलते हैं, कस्टमर्स या शेयर होल्डर्स।
جیسا کہ 3 ڈائمینشنل کون ظاہر کرتا ہے، لیڈر یعنی CEO کی ریسپانسبلٹی آؤٹ سائڈ مارکیٹ پر فوکس کرنا نہیں ہوتا، اس کا کام اس کی نیچے ہاؤ ٹائپ ایگزیکٹو کو فوکس کرنا ہوتا ہے۔ لیڈر کو یہ یقین بنانا ہوتا ہے کہ اس کی ادارے میں ایسے افراد موجود ہیں جو یہ جانتے ہیں کہ اس کا ویژن کیا ہے اور کیسے اس ویژن کی تکمیل کی جائے گی، اور ہاؤ ٹائپ ایگزیکٹو کی ریسپانسبلٹی ہے کہ وہ اپنی لیڈر کی ویژن کو سمجھے اور وہ ایسا سسٹم ڈیولپ کرے اور ایسے امپلائیز کو ہائر کرے جو اس کمپنی کی ویژن کو عملی زندگی میں لانے کے قابل ہو۔ امپلائیز کی یہ ریسپانسبلٹی ہے کہ وہ جو کچھ کہے یا کرے اس سے کمپنی کا ویژن ظاہر ہو۔ یہاں اصل چیلنج یہ ہے کہ وہ یہ کام بہت واضح طور پر کرنے کے قابل ہو۔ گولڈن سرکل کی نیچر کو یاد کیجئے کہ اس میں وائی بالکل سینٹر میں ہے، تو لمبک برین کی طرح ہے جو ہمارے جذبات اور احساسات کو کنٹرول کرتا ہے، نہ کہ ہمارے زبان اور گفتگو کو۔ کیا یہ وقت ایسی جگہ ہے جو ہماری لاجیکل تھاٹس اور گفتگو کو کنٹرول کرتا ہے۔ دماغ کی بایولوجی اور ساخت کے اعتبار سے گولڈن سرکل کے 3 ڈائمینشنل کون کو سمجھا جائے تو بہت ساری چیزوں کا انکشاف ہوتا ہے۔ ادارے میں سب سے ٹاپ پہ لیڈر ہوتا ہے جو کہ انسپریشن ہے اور اس بات کی علامت ہے جو کچھ ہم کرتے ہیں، اور یہ ہمارے لمبک برین کا اظہار کرتا ہے، جبکہ کمپنی کی واٹ یعنی پروڈکٹ اور سروسز نیو کارٹیکس کے لاجیکل تھاٹس اور زبان کا اظہار کرتا ہے۔ جتنا مشکل لوگوں کے لیے اپنے احساسات کا اظہار الفاظ میں ہوتا ہے، اتنا ہی ادارے کے لیے اپنے مقصد اور وائی کی وضاحت مشکل ہوتی ہے۔ دماغ میں احساسات کو کنٹرول کرنے والا حصہ اور زبان کو کنٹرول کرنے والا حصہ دونوں ایک سے نہیں۔ گولڈن دائرے کے کون کی شکل پر غور کرے تو پتہ چلتا ہے کہ اس کی بنیاد میں انسان کی ڈیسیجن میکنگ کی فطرت موجود ہے، یعنی وہ لاجک جس کے تحت کسی بھی سائز کا ادارہ اپنے مقصد کو واضح طور پر بیان کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ اگر بزنس ٹرمینالوجی میں ہم یہ بات کریں تو یوں ہم کہہ سکتے ہیں کہ کسی ادارے کے لیے یہ بتانا کہ وہ دوسرے اداروں سے کن ویلیوز میں مختلف ہے بہت مشکل ہے۔ سچی بات یہ ہے کہ کسی بھی ادارے کے لیے اپنی ویلیوز آؤٹ سائڈ ورلڈ کے لیے بیان کرنا اور دوسرے اداروں سے خود کو سپیریئر بنا کر پیش کرنا کمپنی کا بزنس پرابلم نہیں بلکہ یہ اس کے نیچر اور بایولوجی کا مسئلہ ہے۔ جب ایک آدمی اپنے جذبات کا اظہار نہیں کر پاتا تو وہ مثالوں، تصورات اور کہاوتوں کا سہارا لیتا ہے تاکہ وہ بتا سکے کہ وہ کیسا محسوس کر رہا ہے۔ اپنے جذبات، مقصد اور یقین کو مناسب انداز میں بیان نہ کرنے کی وجہ سے ہم کہاوتیں اور کہانیاں سناتے ہیں اور ہم اس کے لیے سمبل کا استعمال کرتے ہیں۔ ہم جو یقین رکھتے ہیں تو اسے بیان کرنے کے لیے ظاہری اور ٹینجبل چیزوں کو بناتے ہیں اور پھر کہتے ہیں اسی وجہ سے میں انسپائرڈ ہوں۔ اگر یہ کام مناسب طور پر ہو جائے تو یہی مارکیٹنگ، برانڈنگ، پروڈکٹس اور سروسز بن جاتی ہے جو دنیا کے سامنے کمپنی اور ادارے کا میسج کمیونیکیٹ کرتا ہے۔ واضح طور پر کمیونیکیٹ کیجئے تو آپ کی بات سمجھی جائے گی۔ تھینک یو فار واچنگ۔